वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें, बेल के आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। आज हम ये इस बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक पे बात करेंगे, जिहाद का फ़लसफ़ा। पूरी वेस्टर्न वर्ल्ड की जो तमाम तर एनर्जीज़ हैं वो जिहाद के फ़लसफ़े को बातिल साबित करने के लिए तुली हुई हैं। जिहाद के फ़लसफ़े को की नेगेटिविटी को प्रमोट करने के लिए और उसके बारे में जितना भी वो अगर मैं ये लफ्ज़ इस्तेमाल करूं कि जितना उसके बारे में गंद उछाल सकते हैं तो वो करना चाह रहे हैं। इसी तरह जो मुस्लिम कम्युनिटी है वेस्टर्न वर्ल्ड में वो इतनी खौफज़दा है इस नाम से कि वो कहीं पे इस नाम को ना फेस करते हैं, ना इसके बारे में बात करते हैं, ना इसके बारे में कहीं ज़िक्र करते हैं। अगर कहीं ज़िक्र हो भी रहा हो पब्लिक गैदरिंग में तो वो उस गैदरिंग को अवॉइड करते हैं। आज हम इस सेंसिटिव टॉपिक के ऊपर बात करेंगे और आज हम इस बिल्ली को थैले से निकाल ही लेंगे इंशाअल्लाह। मुफ्ती साहब, जिहाद का फ़लसफ़ा ये क्यों इतना ख़तरनाक और ये क्यों इतना नेगेटिव हो गया कि हम इससे बात करने से भी घबराते हैं? बड़ा अच्छा सवाल किया आपने और ये बड़ा अच्छा टॉपिक आपने उठाया। असल में ज़ाहिर है कि दुनिया में मिसकंसेप्शंस बहुत से टॉपिक्स में हो जाते हैं, तो जिहाद के हवाले से भी असल में यही हुआ। इसमें इफ़रात व तफरीत हुई, जैसे बहुत से मौज़ूआत में इफ़रात व तफरीत होती है, इस पर इफ़रात व तफरीत हो गई कि एक तबके ने तो कह दिया कि सिरे से जिहाद का इनकार ही कर दिया कि इसका कोई तसव्वुर ही नहीं है, ये बिल्कुल तफरीत में चले गए, एक इफ़रात में चले गए। वो हर चीज़ को उन्हें कत्ल मार धाड़ का नाम ही जिहाद रख दिया। हालांकि ऐसा नहीं है कि लफ्ज़ जिहाद जो है ये जिहाद का लफ्ज़ तो जोहद से है, जिहाद से मुराद क़िताल नहीं है। असल में जिहाद का लफ्ज़ बदनाम हो गया क़िताल के माना में। लफ्ज़ जिहाद सुनते ही इंसान समझता लो भी मार काट शुरू हो गई, लूट घसूट मार काट। हालांकि नहीं, जिहाद जो है ये तो जोहद और कोशिश से है, मुजाहिदे के माना में है। और कोशिश और स्ट्रगल जो है वो इंसान किसी भी अच्छे आला मकसद के लिए किसी भी तरह की करे, कलम से करे, इलम से करे, माल से करे, अपनी जान से करे, अपनी ये तवानाई से करे, तो ये सारी जो अफराद है जिहाद के उसी जिहाद का एक आखिरी जो फ़र्द वो क़िताल भी है कि बस औक़ात इलाए कलमतुल्लाह के लिए। असल में ये जिहाद और दहशत गर्दी का फ़र्क आप यूँ समझें कि जो सिपाही और डाकू के दरमियान जो फ़र्क है वो जिहाद और जो दहशत गर्दी में फ़र्क है कि एक असला दोनों के हाथ में है, दोनों इंसान हैं, दोनों की ख्वाहिशात हैं, दोनों एक तरह के नज़र आते हैं, दो टांग और दो हाथ वाले इंसान हैं, सब कुछ सेम है, लेकिन आसमान और ज़मीन का फ़र्क है। एक बिल्कुल लीगलाइज है और दूसरा बिल्कुल जो है वो अनलीगल आदमी है। तो जो सिपाही और डाकू में फ़र्क है वो जिहाद और दहशत गर्दी में फ़र्क है। इन दोनों को आपस में मिला देना ये बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन है कि आप जिहाद को जो है वो दहशत गर्दी बना दें और दहशत गर्दी को जिहाद बना दें यहाँ पे। और दूसरी बात यह कि जिहाद की बुनियाद अदल पर है और दहशत गर्दी की बुनियाद जुल्म पर है। दोनों की फाउंडेशन ही अलग है, एक अदल के ऊपर कायम हो रहा है और एक जो है जुल्म पर कायम हो रहा है। तो दोनों में आसमान ज़मीन का फ़र्क है। दोनों एक करना ये बहुत बड़ी हमाकत है, क्योंकि ज़ाहिर है कि जिहाद का जो है मकसद दो चीज़ें हैं। अदल में दो चीज़ें हैं। एक ये कि उस मालिक जो पैदा करने वाला है उस पैदा करने वाले का नाम बुलंद करना, दूसरा जो पैदा अपने जैसी जो मखलूक है उसके हक़ को अदा करना। बस ये दो चीज़ें हैं, अल्लाह के हक़ को अदा करना और इसी तरीके से अपने जैसे मखलूक के हक़ को अदा करना। ये जिहाद का मतमा नज़र है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। जहाँ अल्लाह के हक़ को वायलेट किया जा रहा है तो ये जिहाद का फ़लसफ़ा ये कहता है कि अल्लाह के हक़ को वायलेट ना होने दो, कि उस अल्लाह ने तो सारा कुछ दिया है, हमें जिस्म जान दिया, उसे सारी नेमतें दी हैं, उसका हक़ वायलेट नहीं होना चाहिए, लिहाजा जिहाद करो। जिहाद का मतलब क्या है? अब कलम के ज़रिए से आप अपना एहतिजाज रिकॉर्ड कर सकते, कलम से लिखो। अगर इलम के ज़रिए कैसे, इलम के ज़रिए से करो। इसी तरीके माल के ज़रिए से स्पेंड कर सकते हो, माल स्पेंड करके अल्लाह के हक़ को अदा करने के लिए कोशा हो जाओ। इसी तरीके से जान के जरिए से जहाँ आपको हाथापाई, क्योंकि जाहिर है कि जिन लोगों के अंदर आप इलम कलम और अपने माल के ज़रिए से जद्दोजहद और स्ट्रगल कर रहे हैं अल्लाह के हक़ को पूरा करवाने के लिए, वहाँ कोड़ मगज़ भी तो सामने आ सकते हैं। कोड़ मगज़ की गोशमाली के लिए पिटाई की ज़रूरत भी है, तो वहाँ आपको क़िताल की भी इजाज़त है। तो ये है वो शोबे जिसमें अल्लाह के हक़ को, दूसरा अल्लाह का हक़ पूरा हो रहा है, बंदों के हक़ में जुल्म है, अब उसमें जिहाद करो ताकि बंदों का हक़ मिल जाए।
بندوں کا حق ملے تو بندوں کے حق کو پورا کرنے کے لیے اپنے قلم سے، اپنے علم سے، اپنے مال سے، اور جہاں ضرورت پیش آئی کسی کوڑ مغز کے لیے وہاں قتال سے بھی آپ اپنا ان کے اندر عدل پیدا کرو۔ تو گویا کہ اللہ اور اللہ کی مخلوق کے اندر عدل کو پھیلانے کا نام جو ہے وہ جہاد ہے، اور جہاد کے یہ سارے جو افراد ہیں، اور جو دہشت گردی ہے اس کی بنیاد جو ہے ظلم پر ہے۔ وہ ظلم کیا کرتا ہے؟ وہ اللہ کے حق کو بھی وائلیٹ کرواتا ہے اور اللہ کی مخلوق کے حق کو بھی وائلیٹ کرواتا ہے۔ وہ جس کو ہم ٹیررزم کہتے ہیں، جس کی بنیاد جو ہے اسٹارٹ جو ہے اس کی ایکسٹریمزم سے اسٹارٹ ہوتی ہے، انتہا پسندی۔ سب سے پہلے انسان میں انتہا پسندی پیدا ہوتی ہے کہ انسان کسی ایک نظریے پر اتنا جم جاتا ہے کہ وہ دوسرے کی سننا نہیں چاہتا۔ لہٰذا اس قسم کے لوگ یہ کرتے ہیں، وہ بس ایک ڈاکو قسم کا آدمی اپنے نظریے پہ زندگی گزارتے، کسی دوسرے کو سننے کو تیار نہیں۔ تو سب سے پہلے ایکسٹریمزم پیدا ہوتا ہے۔ ایکسٹریمزم کے بعد اب وہ اتنا ایکسٹریم ہو جاتا ہے اپنے نظریے پہ کہ اس کے بعد ریڈیکلزم کا درجہ آ جاتا ہے کہ وہ اب اس کو کرنے کے لیے وہ تشدد کا شکار کرنے لگتا ہے لوگوں کو۔ یار میں جو اپنا نظریہ تمہیں تھوپنا چاہتا ہوں، وہ تشدد مار پیٹ کے ذریعے سے اپنے نظریوں کو حاوی کرتا ہے۔ تو پہلے ایکسٹریم ہو جاتا ہے، پھر ریڈیکلزم شروع ہو گیا، اب یہ تشدد اختیار کیا، اب تشدد کے بعد پھر ٹیررزم آ جاتا ہے۔ اب وہ سوچتا ہے کہ یار یہ تشدد سے نہیں بات بن رہی، اب ان کو جو تباہ کر دو، ان کو جو گولیوں سے اڑا دو، ان کو تلوار سے کاٹ دو، تو وہ پھر مار دھاڑ شروع کر دیتا ہے۔ گویا کہ ڈاکو والا جو ہے نا وہ ریٹ مارتا ہے کہ لہٰذا لوگوں کی جان لے لیتا، انوسنٹ لوگوں کی۔ تو یہ ٹیررزم ہے۔ جہاد کا اس کا دور دور سے تعلق نہیں ہے۔ یہ بہت بڑا مسکنسیپشن ہے، یا لوگوں نے یہ بڑی کانسپریسی ہے کہ اس جہاد اور دہشت گردی کو ایک کر دیا۔ حالانکہ جہاد جو ہے اپنی اصلی معنی کے اندر جب آتا ہے تو وہ تو عدل جو ہے جاری کرتا ہے، اس سے تو عدل پھیلتا ہے، ظلم کی کلا کما ہوتا ہے، اور وہ ہر ایک کو اپنا حق ملتا ہے۔ اور دین اسلام میں اسی جہاد کی اجازت دی۔ اور جہاد مزے کی بات یہ جو قتال ہے، قتال جب جو درجہ قتال کا بنتا ہے اس درجے میں تو دین اسلام نے بیسک تو جو دفاعی جہاد کی اجازت دی ہے، یعنی اپنا ڈیفینڈ کرنا آپ کو حق ہے کہ اگر کسی ظالم نے آپ کے اوپر ظلم کیا، وار کیا، اب آپ جو ہے وہ دفاعی جہاد کریں، اپنے آپ کو پروٹیکٹ کریں۔ جہاں پر اقدامی جہاد کی روایات ملتی ہیں تو وہ اقدامی جہاد بھی اپنی اصل میں ڈیفینس کے لیے کیے گئے، کیونکہ بس اوقات ایسا ہوتا ہے کہ سچویشن ایسی ہوتی ہے کہ انسان وہ اقدامی جہاد کرتا ہے اپنے ڈیفینس کے لیے۔ یعنی جیسے غزوہ تبوک کے موقع پہ ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ نکل کر گئے مدینے سے باہر، مدینے سے باہر نکل گئے اور وہ ایک مقام پہ پہنچ گئے۔ حالانکہ آپ اصل میں اپنا پروٹیکشن کرنا چاہتے ہیں، آپ دفاع کرنا چاہتے ہیں، لیکن خود آگے قدم بڑھایا تاکہ غزوہ تبوک پر جو رومی فوجیں آ رہی ہیں ان پر یہ دبدبہ پڑے کہ یار یہ ابھی جو ہے یہ غزوہ احد کے اندر مار کھا کے ٹوٹ پھوٹ گئے تھے، لیکن نبی اس میں تو تپڑ اور جان ہے، یہ تو دیکھو چل کے مدینے سے باہر نکل کے یہاں لڑنے آ گئے۔ لہٰذا ان پر ایسا خوف طاری ہوا کہ رومی فوجیں، ہرقل جو ہے رومی فوجیں لے کے واپس بھاگ گیا، اور وہ بغیر جنگ کے جو ہے وہ غزوہ فتح ہو گیا۔ تو جو اقدامی جہاد بھی کہیں ہے تو وہ اس کی اصل منشا جو ہے وہ دفاعی جہاد ہی ہے۔ اور اس لیے قرآن کریم میں بھی جہاں پر یہ قتال کی آیتیں ہیں وہاں قرآن نے یہ کہا کہ تم لڑو ان سے، قتال کرو ان سے جو تمہیں قتل کر رہے ہیں۔ تو لہذا یہ تو ریئیکشن ہے، ایکشن نہیں ہے۔ تو لہذا یہ اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ میں ویسٹرن ورلڈ کو بھی کہوں گا اور ہمارے ایسٹرن ورلڈ بھی اس تشریح کو واضح کرے کہ اس کی وجہ سے فاصلے بڑھ رہے ہیں۔ اب ایسے علماء، ہمارے جیسے علماء جو برج بنانا چاہتے ہیں، یہاں کے ملکوں میں بیٹھ کے برج بنانا چاہتے ہیں تاکہ دونوں تہذیبیں کا تصادم نہ ہو، ایک دوسرے کو سمجھیں، تو وہ اس کی وجہ کیا ہو جاتا ہے، وہ ایک فاصلے پیدا ہونے لگتے ہیں، وہ ان کو سمجھ میں نہیں آتے کہ یار وہ جہاد، لفظ جہاد سنتے ایک دم عذاب آ گیا۔ نہیں، ایسی بات نہیں، کیونکہ جہاد جو ہے اس کو قتال کے معنی میں آپ لے لیتے ہیں، اور میں نے بتا قتال کے اندر بھی شرط ہے کہ جو آپ سے لڑے، اللہ نے قرآن میں کہا جو تم سے لڑے اس سے تمہیں لڑنے کی اجازت، اس سے تم لڑو، مطلب یہ کہ اپنا دفاع بھی کرو، اور جن تمہیں گھروں سے نکالا، ظلم کیا وغیرہ وغیرہ، تو یہ تو ظاہری تفصیلات قرآن کریم میں موجود ہیں۔ تو اس جہاد کو جو ہے وہ دین اسلام نے قائم رکھا اور قیامت تک قائم رہنے کی اس کے لیے بشارت دے دی، کیونکہ جہاد عدل پر ہے، اور دین اسلام جو آخری دین ہے اور یہ عدل چاہتا ہے، اور عدل کا پرچم جب بلند ہوگا تو ہر ملک کو، ہر فرد کو اس کے اپنے حق ملیں گے اور ہر ایک کو حفاظت ملے گی۔ بہت شکریہ مفتی صاحب، اتنی تفصیل سے آپ نے ایکسپلین کیا ہے۔